बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब्बासी व्लॉग से एक मरतबा फिर चंद दिनों के वक्फे के बाद अब्बासी व्लॉग से आपका मेज़बान मोहम्मद आफाक अब्बासी एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। और नाज़रीन इकराम, आज 6 नवंबर बरोज़ अतवार का ये दिन और मरी और कलियात के मौसम की अगर बात की जाए तो मौसम ने अंगड़ाई ली है गुज़श्ता शब को, और बल्कि गुज़श्ता शाम को इस मौसम ने अंगड़ाई ली थी और मरी और गलियात में जम के बरसा है। चंद घंटे के लिए अब्र गरम और रात के बारिश का सिलसिला थम गया था, लेकिन उसके बाद आज एक बार फिर आप नील गगन को देख सकते हैं। इस वक्त भी आसमान पर गहरे सुरमई बादल छाए हुए हैं और ये बड़ा दिलकश और बड़ा खूबसूरत मंजर पेश कर रहे हैं। और मैं इस वक्त गलियात के इलाका खैरा गली में मौजूद हूँ। खैरा गली का टाउनशिप एरिया, खूबसूरत ये एरिया, और इस वक्त आप ये खूबसूरत मौसम मुलाहिज़ा कर रहे हैं। और ये जो 6 नवंबर बरोज़ अतवार का दिन है, ये दिन तकरीबन 10 घंटे और 40 मिनट पर मुहित है। और ये देख सकते हैं आप खूबसूरत तरीन मनाजर। और चंद ही दिनों के बाद अब अगर ये सिलसिला इसी तरह मौसम ख़राब रहा और बारिश का सिलसिला चंद दिन तक जारी रहा तो यकीनी तौर पर यहाँ पर स्नोफॉल के चांसेस भी बढ़ जाएंगे और उस सूरत में यहाँ पर स्नोफॉल हो सकती है और आने वाले सियाह जो होते हैं वो इस मौसम को फिर खूब एंजॉय करते हैं। और इस बारिश गुज़श्ता शब जो बारिश हुई है मूसलाधार तकरीबन 3-4 घंटे मुसलसल बारिश हुई है, 6 बजे से तकरीबन 10-11 बजे तक। और उसके बाद बारिश का सिलसिला थम गया था, लेकिन उसके बाद सर्दी की शिद्दत में अचानक इजाफा हुआ है। और ये मैं आपको बताता चलूँ कि मरी में आमतौर पर मरी और कलियात में ज़्यादा तवील अरसे तक ये नहीं रहता इस तरह खुश्क मौसम, बल्कि चंद दिनों के बाद अक्सर बारिशें हो जाती हैं। लेकिन गुज़श्ता तकरीबन 42 दिन के बाद गुज़श्ता रोज़ बारिश हुई है और जिसकी वजह से अचानक ये सर्दी बढ़ गई है। और अब आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं कि मौसम बड़ा खुशगवार हो गया है। और इस वक्त मैं ये खैरागली के टाउनशिप एरिया में मौजूद हूँ और ये दिलकश मौसम। और इस वक्त आज का ये दर्जा जो है वो 13 से 15 सेल्सियस के दरमियान रहा है दिन को। और आज दिन भर बादलों और सूरज के दरमियान आँख मचोली का खेल भी जारी रहा है। और इस वक्त भी आसमान पर सुरमई बादल मौजूद हैं, लेकिन कहीं कहीं से दिन को सूरज भी मुखड़ा दिखाने की कोशिश करता रहा, लेकिन बादल जो थे, क्लाउड्स जो थे वो गालिब रहे और उनका ज़्यादा वक्त जो था वो बादलों की ओट में छुप कर रहा सूरज, और वो ज़मीन पर अपना मुखड़ा नहीं दिखा सका। ये इंतहाई दिलकश है, इंतहाई खूबसूरत है, इंतहाई दीदाज़ेब नाज़र देख सकते हैं आप। बैकग्राउंड में देख सकते हैं कि बादल हैं और ख़ूबसूरत तरीन मंजर पेश कर रहे हैं। बल्कि अगर मैं आपको यहाँ से थोड़ा क्लोज़ करके दिखा सकूँ तो ये आप लाइज़ा कीजिए, ये ज़मीन पर बादल मौजूद और ये तैरते हुए बादल बड़ा दिलकश और बड़ा असीम मंजर पेश कर रहे हैं। और इस तरफ अगर देखा जाए तो ये मलका कोसार मरी पीछे, लेकिन ये बादल बड़ा खूबसूरत मंजर पेश कर रहे हैं चूँकि ज़मीन को छू कर गुज़र रहे हैं और ये बड़ा दिलकश मंजर पेश कर रहे हैं। मैं इस वक्त मसूटा क्रिकेट ग्राउंड के करीब से गुज़र रहा हूँ और ये खूबसूरत मौसम और ये खूबसूरत नज़ारे आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त मुलाहिज़ा कर रहे हैं। दुनियाए सियाहत में बड़ा मकबूल और बड़ा मारूफ एरिया है ये छांगला गली, खैरा गली, अयूबिया, खानसपुर, नथिया गली। और इस वक्त मैं खैरा गली में मौजूद हूँ और ये जो आप देख सकते हैं ये रोड जिस पर मैं इस वक्त गुज़र रहा हूँ, इसकी हालत ज़्यादा अच्छी नहीं है और ये यहाँ पर गढ़ हैं, लेकिन आमतौर पर जो मेन शाहरा है गलियात है जो मरी से एबटाबाद और गलियात के सियाती इलाकों को टच करती है, वो वसी और ईज़ और बड़ी दिलकश, बड़ी खुशादा और बड़ी खूबसूरत शाहरा है। और मुल्क के टूलों से आने वाले सियाह न सिर्फ उस सड़क पर ड्राइव एंजॉय करते हैं, बल्कि ये दीदाज़ेब और हर बार बदलते मौसम को भी यहाँ पर आने वाले सियाह खूब उससे महसूस होते हैं। ये खूबसूरत मंजर और बड़ा दिलकश और बड़ा हसीन मौसम है, चूँकि आज दर्जा हरारत जिस तरह मैंने आपको बताया कि तकरीबन 13 सेल्सियस, इस वक्त 13 सेल्सियस के करीब होगा यहाँ का दर्जा हरारत। और
اگر آج بھی بارش ہوتی ہے اور ایک دو دن، چونکہ محکمہ موسمیات نے یہ پریڈکشن کی ہے کہ اگلے چند دن تک مسئلہ ابر آلود رہے گا اور بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا، تو کبھی امکان یہی ہے کہ اگر 2 یا 3 دن تک بارش رہتی ہے اور زیادہ وقت بادل آسمان پر رہتے ہیں تو یقینی طور پر مزید ٹمپریچر ڈاؤن ہوگا، تو اس سے سنو فال کے چانسز بھی بڑھ جائیں گے۔ تو یقینی طور پر اگر چند دن تک یہ بارش اور بادلوں کا سلسلہ رہتا ہے تو برف باری کا امکان روشن ہو جائے گا، اور اگر برفباری ہونے کی صورت میں ملک کے طول و عرض سے آنے والے سیاح جو ہوتے ہیں وہ گلیات کے ان سیاحتی مراکز کا رخ کر لیتے ہیں، ملکہ کوثار مری کا رخ کر لیتے ہیں، اور یہاں پر اس وقت پہ دل دھرنے کو جگہ نہیں ہوتی۔ اگرچہ اس وقت بھی اکا دکا سیاحوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، لیکن اس طرح کا رش نہیں ہے جس طرح کے لیے یہ علاقے مقبول ہیں، چونکہ یہ آپ سیزن کے دن ہیں اور گرمائی سیزن اختتام ہونے کے بعد چونکہ اب موسم سرما میں سنو فال کا شدت سے لوگ انتظار کرتے ہیں، جو طول و عرض سے آنے والے ملک کے طول و عرض سے اور دنیا بھر سے آنے والے سیاح ہوتے ہیں وہ اس موسم کو آ کے انجوائے کرتے ہیں۔ یہ خوبصورت منظر آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ موسم اور یہ انتہائی خوبصورت نظارے، اور یقینی طور پر بارش کا امکان ہے، لیکن فوری طور پر کوئی امکان نظر نہیں آتا، کیونکہ بادل بڑے اونچے ہیں اور اتنے قریب نہیں ہیں جس سے یہ اندازہ کیا جا سکے کہ فوری طور پہ کوئی بارش کا امکان ہو سکتا ہے، لیکن یقینی طور پر بارش ہوگی، کیونکہ محکمہ موسمیات نے یہ پریڈکشن کی ہے۔ باڑیاں ٹول پلازا کی جانب سے گڈ بائی کہہ دیا گیا ہے، اور آپ سے آپ تقریباً یہاں سے 1.5 یا 2 کلومیٹر کے ڈسٹینس پر خیبر پختونخوا کے حدود کا اختتام ہو جاتا ہے۔ باڑیاں کے مقام پر چونکہ صوبہ پنجاب کا اور ایریا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ خیبر پختونخوا کے اختتام پر پنجاب کی حدود اور پنجاب میں ضلع مری جو حال ہی میں جس کو ڈسٹرکٹ کا درجہ دے دیا گیا ہے، اور اب چونکہ مری ضلع بن گیا ہے تو وہاں پر اب یقینی طور پر جس طرح کے پہلے خاص طور پر سیاحوں کے لیے موسم سرما کے دوران کسی حد تک مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا تھا، اور رواں سال کے 7 اور 8 جنوری کو ایک سانحہ مری بھی پیش آیا تھا جس میں بڑی ہیوی سنو فال ہوئی تھی، اور اچانک ایک ڈیزاسٹر آیا تھا، اور اس کے بعد چونکہ کچھ کیجویلٹیز ہوئی تھیں، اس کے بعد بڑا شدید خوف و ہراس کی کیفیت رہی ہے کچھ عرصہ کے لیے، اور اس طرح کے حادثات اور سانحات سے بچنے کے لیے یقینی طور پر ڈسٹرکٹ بننے کے بعد مری میں سیاحوں کی سہولیات کے ساتھ ساتھ مقامی لوگوں کو بھی فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، اور ان کی مشکلات میں بھی یقینی طور پر کمی ہوگی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو میں کے پی حکومت سے بھی ریکویسٹ کروں گا اور ان سے بھی گزارش ہوگی کہ وہ بھی چونکہ گلیات بھی دنیا بھر میں مقبول ترین سیاحتی مرکز ہے، اور اب پاکستان کے ساتھ ساتھ دنیا بھر کے سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہے، تو یہاں پر بھی چونکہ موسم سرما کے دوران کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، نہ صرف سیاحوں کو بلکہ مقامی آبادی کو بھی، تو اس طرف بھی حکومت کو چاہیے کہ وہ خصوصی توجہ دے کے بھی حکومت کو اور مرکز کو چاہیے کہ وہ ان سیاحتی علاقوں کو کی طرف خصوصی توجہ دیں، تاکہ یہاں پر جو مشکلات اور جو مشکلات ہوتی ہیں وہ آسان ہو سکیں لوگوں کی، اور موسم سرما میں چونکہ یہاں پر بڑا کھٹن زندگی ہوتی ہے، بڑی مشکل زندگی ہوتی ہے گزارنے، تو اس لیے جو سیاح ہوتے ہیں خاص طور پر سڑکوں کی بندش اور بجلی کی فراہمی معطل ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے مقامی لوگوں اور شہریوں کو اور سیاحوں کو بڑی مشکلات کا سامنا رہتا ہے، تو اس طرف خصوصی توجہ نہ صرف محکموں کو دینی چاہیے بلکہ صوبائی حکومتوں کو اور مرکزی حکومت کو بھی اس طرف خصوصی توجہ دینی چاہیے۔ تھوڑی دیر قبل میں جو آپ کو مناظر دکھا رہا تھا دور سے بادلوں کے، ان میں اب پہنچ چکا ہوں، اور یہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ یہی بادل اوپر سے نظر آ رہے تھے اور جو زمین کو چھو کر اس وقت گزر رہے ہیں، تو یہ خوبصورت منظر، اور میں اس وقت خیبر پختونخوا سے یہ پنجاب کی حدود میں داخل ہونے لگا ہوں۔ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں یہ گڈ بائی خیبر پختونخوا گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے یہ بورڈ بھی آویزاں کیا گیا ہے، یہ اس کو آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، یہ ہے گڈ بائی خیبر پختونخوا گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے یہ
आवेज़ा किया गया है बोर्ड, और इसके साथ ही ये बादल देख सकते हैं, स्याहों की एक बड़ी तादाद इस वक्त भी देख सकते हैं रवां दवां है। चूँकि मौसम ने जो ही अंगड़ाई ली है तो स्याहों ने रुख कर लिया है कि उनको इस उम्मीद के साथ कि मुमकिन तौर पर यहाँ पे स्नोफॉल के चांसेस भी बढ़ गए हैं। और इसके साथ ही मैं अब पंजाब की हदूद में दाखिल हो गया हूँ, और चूँकि मैं अब आपसे इजाज़त भी चाहूँगा। अल्लाह हामी नासिर।